माशाल्लाह कितने खूबसूरत शहर हैं। हाँ वीवर्स अभी बुनैन देख रहे हैं, ये बुनैन वगैरह इधर से। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या हाल है? और बाजू वाली बुनैन है? हाँ बाजू वाले है। कितना है? वाइट वाइट। हाँ भैया बाजू वाले बने लो। 5 रियाल वाली है, 6 वाली है, कितना है? कितना वाली है? 1 8 2 15। ये बाजू वाली वो ऊपर जो खड़ी है। बड़ा साइज दे दो उसको। बड़ा साइज दे दो। टी शर्ट बता, पीछे टंगा है ना। दिखाओ बुनैन भाई साहब, क्या साइज चाहिए? ओ दे दो, मेरे वाला साइज ये इसका दे दो, एक फुल साइज दे दो। आपको चाहिए उसके? हाँ। दोनों का? हाँ, मेरा भी चाहिए साइज। क्या नंबर, क्या है नंबर? नंबर 20 29 दे दो। ले लो। ये कितनी नंबर है? भी चाहिए? ये तो फुल है। फुल नहीं, फुल साइज। ये 42 है। कितनी नंबर है? हमारा सही साइज है। कपड़े वाली दे दो यार, अच्छे वाली दे दो, कंपनी 2 नंबर नहीं दे दो। ये कितने के उस्ताद? क्या 100 है? 10 है। 100 है, ये तो 100 लिखा हुआ है। यूट्यूब पे मशहूर क्या फुल है भैया, पहले एक को खोलेंगे सही दाम चेक करेगा। अरे यार साइज किस किस का है? ये बाई का फुल साइज है, ये ले लो। 30 रियाल दो ना। अमूल कंपनी है, 10 रियाल की एक है, 10 रियाल। एक शापर तो चाहो ले लो। नहीं छोड़ो, क्या करेगा बाहर ये बिया शापर। आओ तक आओ। बंदा पात शांत। ये है एहराम, एहराम। सलाम वालेकुम। ये जी रुमाल है, सऊदी अब लोग पहनते हो ना। हाला हाँ मुदीर ايش الشيل هذا احرام؟ ايه كيف ها كويس؟ तौलिया तौलिया है वो। ये जी रुमाल जो हाजी लेके आते हैं, देखिए माशाल्लाह ये बहुत महंगे महंगे वाले रुमाल हैं। ये तो बुनैना खड़े न वे, ये बुनैना है। ये देखें हर किस्म का रुमाल खड़ा है, सफ़ेद है और लाल भी है और कलर भी हैं। ये हजियों वाले रुमाल हैं, देखें माशाल्लाह बहुत महंगे भी हैं, सस्ते भी हैं। 500 रियाल वाला भी है एक रुमाल, 500 रियाल का, 300 का, 400 का। तौले नहीं किना هذا 35 40 ये बड़ा है भैया। तौले ओला थे ना छोटे, ओ पर ओला थे नोड़ी, ओ ला लाल लाल रत्ता रत्ता ओ पर लाल चाहिए, ये छोटे नहीं सही है। जबरदस्त, खोल खोल। हाँ वीआईपी वीआईपी, आला आला, बहुत आला आला आला। क्या फ्लोस, क्या फ्लोस। ए के सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या हाल है? ठीक है, जूता देख सकते हैं? नहीं देखे? हाँ अच्छा मिल जाएगा, ये काम भी पूरा हो जाएगा हमारा। काम कर रहे थे हम चाहिए। हाँ बहुत अच्छा, ये काम दूसरा काम छोड़ दो। हाफी मेरे ख्याल से। हाँ इधर हमारा पाकिस्तानी था चाचा, उसके पास ना ज़बरदस्त जूते थे, वो दुकान बंद हो गई है।
अभी इधर इधर आओ इधर आओ इधर आओ। और यार के पास जाना है अभी, दोस्त के पास। هذا انت كلام جيب بعدين انا اسوي ركب رئيس خلاص سلام. وين؟ ايش اسمه؟ ابى صورة 24 ساعة، ما احب صورة انا. هلا هلا كويس. زبط 100 100 ها. خلي اركب هذا اسوي اول ركب هذا بالي جديد. جيب اصلي انت، ما في جيب اصلي التا وال اصلي، هو كله اصلي، بس هو قزاز كسر على طول لازم. هذا قزاز كسر؟ قزاز يعني لازم كسر. اول شيء سوي شيء مع الشاحن كيف الشاحن بس السماعه دي وش سامسونج؟ لا بس مع ما شاء الله. وين هذا ها؟ سمسم ما سمسم جيب. جولد. اي جولد. ايش فايدة؟ لا هذا جواد جولد، لازم جولد. شيلك اخضر. ايش اخضر؟ هذا هذا نيم رمضان. رمضان كريم مع رمضان ها؟ شهر رمضان. شهر رمضان الذي ينزل فيه القرآن ها؟ شوف هو نيم رمضان بس هو ما في سمسم رمضان. ها؟ هو ما في سمسم رمضان. تجيب جيب كلم صديق هذا ما بعدين ما يجي سوق. كيف خلاص عاد نقص ياخذ كان بلاك والله. بلاك هذا لا جولد جولد. سمسم هذا جولد. هذا 15 جواز جولد صح؟ هذا بلاك. ما خرب زي ما خرج دبه خرب دماغ. كله دبا. لا انا دبا بدل. انت بس زياده بس. ايه انت ما في دبه. انت لمبه لمبه فلبين. محمد شوف هذا مشكله هذا. لا والله مشكله هذا. خلاص لمبه هذا تلقاه فلبيني. هذا ما فلبيني، هذا باكستاني. عنده بعد باكستاني. باكستان ما في خوف من الدنيا. عمران خان زندباد. عمران خان زندباد. مين زندباد؟ عمران خان زندباد. نواز شريف هذا. مين 100 100 100 عمران خان. طيب هذا ثاني نواز شريف استغفر الله. ها؟ حرامي سمسم. معلوم هذا بقرة. بكري سمسم. بكري غنم. بكري ها؟ دماغ ما في. بس سيدة روح ليش؟ عمران خان 100 100. ان شاء الله يجي عمران خان يجي ان شاء الله. انت هو عمران خان يعني؟ انا احبه كله باكستاني، بس انا نواز شريف ما في حبه. نواز شريف ما في ما هو؟ في حبه. ليش؟ انسان ما في سيده. نفر سيده نفر حبه، صح؟ ايه صح. نفر ما في سيده نفر ما في حبه. كلام اردو ليش عربي انت؟ اردو ايش جيب ركب كاميرا. रखिए कैमरा। कई बार ये लगाना है, पहले लिया था ये टूट गया, ये कैमरे की सेफ्टी के लिए ना, तो ये लगाना अभी। कई बार से ये खोल दिया और उसका नुकसान हो गया क्योंकि ये प्रो मैक्स 13 का है कवर। हमारा 14 प्रो मैक्स है, ये है 13 प्रो मैक्स का। ये खोल दिया अभी, उसका नुकसान हो गया, लगता भी नहीं है। अभी हो गया दूसरे माल पे, दूसरा दुकान में ना, और लेने के लिए चला गया। तो ये माल है, ये हमारा दोस्त है। الترا وين؟ الترا وين الترا؟ الترا هناك ما في مستعمل. هذا كم 14؟ لا 12 برو ماكس. 12 كم فلوس؟ 2550. كم باقي جرانتي؟ بطارية 90 جرانتي كم؟ 128 جيجا. جرانتي كم؟ 128 جيجا 100 ضمان. 128 جيجا. ايوه 128 شوية. 128 جي بي है। كيف؟ لا جرانتي ايش ضمان؟ है زمان ضمان كم تدي ضمان من المحل؟ ايه ليه هذا مرة طبعا هذا شوف. ما في تعبان. هذا نفر ما يركب حماية، معلوم؟ ها؟ نفر ما يركب حماية. ما في ركب هذا، شوف هذا. ايه نفر يشتري ما يركب حماية هو. اوه مشكلة. ما في جلاس. ما في جلاس. بس كم يعني 200؟ كيف 200؟ 2000
2500 ما يقلق. تونا برو ماكس مدينة الترا وين؟ الترا جديد ما في مستعمل.